आर्टिकल नंबर 125 आईन पाकिस्तान का, दस्तूर पाकिस्तान का आर्टिकल नंबर 125 हिसाब किताब बराए शुमारी के मुतालिक बात करता है। आपको मालूम हो कि आपके सूबे में, आपके मोहल्ले में, आपके मुल्क में क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है, क्या नहीं होना चाहिए और क्या होना चाहिए। ये उस वक्त मालूम होगा आपको जब आप आईनी हकाइक से आगाह रहेंगे, क्योंकि वही कौमें तरक्की करती हैं जिनका आईनी बुनियादी उसूली कानूनी अखलाकी और फितरी हुकूक मालूम हो। जब आपको मालूम होगा, आपके इक़्तिदार तबके, आपके सियासतदान, आपके अशराफिया, ये कोई भी आपका हक नहीं मार पाएंगे, चूंकि वो डरेंगे कि ये अवाम 1990 वाली अवाम नहीं है, ये आज की अवाम है जो तरक्की करना जानती है, दुनिया के शाना बाशाना चलना जानती है। अगर हुक्मरान हमारा साथ नहीं देते तो हम हुक्मरान को बदल देंगे। अगर सियासतदान हमारे हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते तो हम दूसरे सियासतदान को लेकर आ जाएंगे जो हमारे आईनी कानूनी और फितरी हुकूक का ख्याल रखे और हमारे मुल्क को भी तरक्की दे। 75 साल हो चुके हैं, आज तक तरक्की नहीं हुई है। उसकी वजह यही है कि हमें उलझा कर रखा गया है बुनियादी एहतियाज में, हमें उलझा कर रखा गया है बुनियादी परेशानियों में। हम आईन आपको बताना चाहते हैं कि आपके आईनी हुकूक और आपके कानूनी हुकूक और आपके शहरी हुकूक और आपके फितरी हुकूक जो अल्लाह ने दिए हैं, यानी जो अल्लाह ने आपको हक दिया है वो क्या है और जो बंदों ने कानूनी हक दिया है वो क्या है। जब ये दोनों हुकूक का आपको हमको मालूम होगा तो कोई अशराफिया हमारे साथ जुल्म ज्यादती नहीं कर पाएंगे जैसा कि अब कर रहे हैं। हिसाब बराए राय शुमारी आर्टिकल नंबर 125 आईन पाकिस्तान ये कहता है कि मज़कूरा बाला जो आज तक अभी तक जो हम आपके सामने रख चुके हैं 124 आर्टिकल तक, 1 से लेकर 124, जो ख्वाहिश रखते हैं आप में से कि आपको आईनी हक आईन ने क्या दिया है, रियासत ने क्या दिया है, तो वो हमारे पिछले वीडियो को भी देख सकते हैं। आर्टिकल नंबर 125 कहता है कि माली उमूर से मुताल्लिक शामिल किसी अमर के बावजूद, किसी उसूल के बावजूद, किसी वजह के बावजूद सूबाई असेंबली को, यानी प्रोविंशियल असेंबली को, आप पंजाब में रहते हैं तो पंजाब असेंबली, सिंध में रहते हैं तो पीपल्स पार्टी की सिंध असेंबली को अख्तियार होगा कि वो तखमीनी खर्च, यानी टोटल कितना खर्च होगा इस मामले पर, इस प्रोजेक्ट पर जो मुल्क में तामीराती काम जारी है, उस पर कुल कितना खर्च की बाबत किसी रकम की मंजूरी के लिए आर्टिकल नंबर 122, इससे पहले हम बयान कर चुके हैं, 122 में मुकर्ररा राय शुमारी के तरीक़ेकार की तकमील, चूँकि असेंबली से पहले सबसे पहले पास किया जाता है कि ये काम होगा, इतने अरसे में होगा, इतना पैसा खर्च होगा, फला ठेकेदार या फला कंपनी इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेगी और अगर नहीं करती है तो वो जवाज हमें देगी और फिर उस पर जुर्माना होगा। ऐसा नहीं है कि कोई एक आपके शहर कराची का सपोज सर्कुलर ट्रेन पहले चला करता था, आज क्या हाल है, यकीनन नापैद हो चुकी है, बल्कि उस रेलवे की जमीन के ऊपर कब्जा हो चुके हैं, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाई जा चुकी है, हमने आपने सबने देखा है। ये
کس ملک میں ہوتا ہے؟ جس ملک میں قانون نہ ہو، جس ملک میں آئین نہ ہو، جس ملک میں انارکی ہو۔ لیکن ہمارے ملک میں یقیناً اللہ کے فضل سے آئین موجود ہے۔ ہمارے ملک میں اللہ کے فضل سے تمام ادارے کام کر رہے ہیں، پھر بھی یہ قبضہ مافیا کیوں قبضہ کرتی پھر رہی ہے؟ پرائیویٹ تو پرائیویٹ، سرکاری املاک پر بھی، صرف اس لیے چونکہ عوام بے خبر ہے۔ عوام کو یہ معلوم ہو کہ یہ حساب کتاب، یہ خرچ، یہ سب عوام ہی کے پیسے سے خرچ کیے جاتے ہیں۔ یہ حکمراں کوئی اپنے لندن کے پیسے سے نہیں خرچ کرتے، اپنے سوئٹزرلینڈ سے لا کر کے پیسے خرچ نہیں کرتے، یہ آپ کے پیسے ہیں، آپ کے ریاست کے پیسے ہیں۔ تو تخمینہ خرچ کی بابت کسی رقم کی منظوری کے لیے آرٹیکل نمبر 122 میں ہم آلریڈی بیان کر چکے ہیں کہ رائے شماری کے اس کے کیا طریقے ہیں، کس طرح سے وہ پیسے لیے جائیں گے۔ پھر آرٹیکل نمبر 123 کے احکام کے مطابق خرچ کی جو طریقے بتائے گئے ہیں اس کی توثیق ہونے، جیسے زیادہ اگر خرچ کر دیا ہے ٹھیکیدار نے، مہنگائی کی وجہ سے زیادہ ہو چکا ہے، تو اس کو وہ پیسے ملیں گے، مگر وہ دکھائے گا فیزیبلٹی رپورٹ کے ساتھ۔ تو اس کا جو خرچ ہے، خرچ کی جدول کی توثیق ہونے تک کسی مالی سال کے کسی حصہ کے لیے جو 3 ماہ 3 months سے زائد نہ ہو، کوئی منظوری پیشگی دے دے گی صوبائی اسمبلی۔ یہ بھی اس لیے ہوگا کہ یہ آپ کے کام کو حرج نہ ہو، آپ کے ترقیاتی کام میں کوئی حرج نہ ہو۔ ایسا نہ ہو کہ جو پیسہ آلریڈی ٹھیکیدار کو دے چکے ہیں وہ بھی بھینس گئی پانی میں، ایسا نہ ہو۔ اپنے آئینی قانونی حقوق سے آگاہ رہیے، یہ آپ کا بنیادی حق ہے۔ آگہی سب سے پہلے، کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے یہ ضروری ہے کہ آپ کو اس عمل کا علم موجود ہو۔ کوئی بھی آپ دنیا کا کوئی کام کرنے جا رہے ہیں یا آپ کے ترقی کے لیے کوئی بھی کام ہو رہے ہیں، اس کا علم آپ کو ہونا چاہیے، ایک آج کی اس دور کے شہری ہونے کی حیثیت سے۔ چونکہ آج کی جو شہری ہے، آج ہم گلوبل سٹیزن ہے۔ کوئی شخص پاکستان سے بیٹھ کر معلوم کر سکتا ہے ایتھوپیا میں کیا ہو رہا ہے، جبکہ 1990 میں ایسا نہیں تھا۔ آج آپ کو یہ معلوم ہو رہا ہے کہ پی ڈی ایم کیا کر رہی ہے، آپ کو یہ معلوم ہو رہا ہے پی ٹی آئی کیا کر رہی ہے، آپ کو یہ معلوم ہو رہا ہے اشرافیہ کیا کر رہی ہے۔ یہ سب اس ٹیکنالوجی کے مرہون منت ہے۔ لہذا اپنے آپ کو علم سے جوڑیے اور ترقی کے شاہراہ پر چلیے، اپنا اور اپنی بہتر مستقبل کا خیال رکھیے۔ اسلم پرویز کو اجازت دیجیے، نیک تمناؤں کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں۔ ترقی آپ کا حق ہے، ترقی کے لیے علم حاصل کرنا آپ کا حق ہے۔ آپ حق اور فرض دونوں کو یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔